अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं उमर खताब वट्टू और आप देख रहे हैं 7 न्यूज स्पेशल। ईरान की एटमी तंसीबात पर अमरीकी हमला कामयाब रहा या नहीं, साइट्स तबाह हुई या महफूज रहीं। अमरीकी मीडिया ने नया पिंडोरा बॉक्स खोल दिया है। मुल्क के दो बड़े इदारे CNN और न्यूयॉर्क टाइम्स ने अमरीकी इंटेलिजेंस इदारों की रिपोर्ट नशर करते हुए इंकशाफ किया है कि ईरान की एटमी तंसीबात मुकम्मल तौर पर तबाह नहीं हुई बल्कि चंद माह के लिए पीछे चली गई हैं, यानी ईरान का एटमी सफर सुस्त पड़ गया है। रिपोर्ट में एटमी मवाद के तबाह न होने तक दावा किया गया है। हकाइक क्या है? ट्रंप सरकार दुरुस्त कह रही है या फिर अमरीकी मीडिया? इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी शुएबुद्दीन सैयद साहब, तजियाकार और सीनियर सहाफ़ी डॉक्टर अब्दुल वदूद कुरैशी साहब। सितारे इम्तियाज़ हैं, उनका भी बहुत शुक्रिया। और हमारे साथ स्टूडियो में ज्वाइन किया है डायरेक्टर 7 न्यूज जावेद गफारी साहब, सीनियर तर्जकार हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले शुएब साहब, आपकी जाने बढ़ूंगा। एक सादा सा सवाल है कि ईरान का एटमी प्रोग्राम तबाह हुआ, बच गया या फिर सुस्त पड़ गया? क्या कहेंगे आप इस पे? कि ईरान पहले से ये कहता चला आ रहा है कि उसका जो एटमी प्रोग्राम है, जो यूरेनियम अफसोदा कर रहा है, वो किसी किस्म के एटम बम बनाने के लिए नहीं। अमेरिका ने जो बम यूज किए हैं, ये अफगानिस्तान में इस्तेमाल शुदा डेजी कटर से भी ज्यादा ताकतवर बम थे। और जो आज ट्रंप साहब ने दावा किया है कि 30 मंजिलों की गहराई तक उन बमों ने मार की है, तो बात यह है कि अगर तो वहां पे अफसोदा यूरेनियम मौजूद था और ईरान ने वो तैयार कर लिया है जी। बम के ग्रेड का, तो ये इल्जाम लगा रहा था इसराइल, क्या वो बम की तैयारी कर चुके हैं एटम बम बनाने की, उनके पास उसके लिए मौजूद है वो मवाद, तो वो कहाँ गया? वो जो ईरानी उस सुराख के ऊपर बैठ के जो उस बम से पैदा हुआ है, अपनी तस्वीरें खिंचवा के सोशल मीडिया पे डाल रहे हैं, वहां से कोई ताबकारी खारिज क्यों नहीं हुई? एक ना समझ आने वाली कहानी है अमेरिकन की। अमेरिकन कहते हैं कि हमने वो तीनों प्लांट तबाह कर, जहां जहां उन्होंने वो मवाद रखा था यूरेनियम का, हमने वो उड़ा दिए। तो भाई अगर वो आपने तबाह किए तो वहां से कोई ताबकारी तो खारिज होनी चाहिए थी। क्या हम भूल गए जब 98 में पाकिस्तान ने तजर्बे किए थे तो चागी के पहाड़ का रंग बदल गया था? धमाका अंदर हुआ था गहराई में, लेकिन हमने पहाड़ को वो रंग बदलते देखा है, हम सब ने देखा है। आज भी जाके आप उसको खोल के देख सकते हैं यूट्यूब पे। बात इतनी सी है, ईरान ने फिर दावा किया है कि वो दोबारा वहीं से शुरू करेगा जहां इस जंग से पहले वो मौजूद था। अगर तो उसके पास सेंट्रीफ्यूज मौजूद है, अगर उसके पास, ये डॉक्टर साहब बेहतर बता सकते हैं प्रोग्राम में बैठे, मैं तो एक मुफ्तदी हूँ इस हवाले से, जो पढ़ता हूँ, जो इन लोगों से सुनता हूँ, वही सीखता हूँ। ये चीजें अगर मौजूद हैं तो फिर तो अमेरिका को इस जंग का कोई फायदा नहीं हुआ। इसराइल ने अपनी साख गंवा दी। इसराइल के पल्ले कुछ नहीं रहा कि 1400, 1500, 2000 किलोमीटर दूर से जी फायर किए गए मिसाइल हैफा के अंदर, तल अबीब के अंदर, हर जगह गिरे, और वहां गिरे जहां उन्होंने तसव्वुर नहीं किया था। इसका ये कोई इंडिया पाकिस्तान वार नहीं थी कि आपने इधर से ब्राह्मोस फायर किया, फतेह फायर किया और वो सेकंडों या मिनटों में जाके ठिकाने पहुंच गया। एक लंबा फासला तय करना था। रास्ते में अमेरिकन खड़े थे रोकने के लिए, ब्रिटिश थे, और हमारे मुसलमान भाइयों की एयर स्पेस जो थी, उन्होंने अपनी अपनी एयर स्पेस में सबने अपना अपना। शुएब साहब, जिस तरह आपने पहले कहा कि ताबकारी भी नहीं वहां देखी गई, तो अमेरिका का मीडिया क्या कह रहा है, सदर ट्रंप क्या कह रहा है, वो आमने सामने है, हकीकत क्या है? दावा कर दो एक दो लफ्ज का जी। अमेरिका को एक तकलीफ पहुंची है
अमेरिका का कतर का अड्डा वो असल बेस है जो पूरे जो अपना मिडिल ईस्ट को, साउथ एशिया को, सबको कंट्रोल करता है। अमेरिकन फौज का हेडक्वार्टर है। ईरान ने चाहे बता के किया, वहां तैयारे खड़े थे, हम सब ने देखा, तस्वीरें देखी, तैयारे गायब हो गए वहां से, लेकिन वो जो वहां मिसाइल गिरे हैं वो पूरी दुनिया के लिए एक मैसेज है कि अमेरिकन हेडक्वार्टर सेंट काम के अड्डे पर हमला हो सकता है, अमेरिका पे हमला किया जा सकता है। इट इज अ मैसेज। इस मैसेज को अमेरिका ने लिया और फौरी तौर पे जंग बंद कराई। अच्छा शोएब साहब, ये बताइएगा कि अगर ईरान अपना एटमी प्रोग्राम बचाने में कामयाब हो गया है आपकी नजर में, तो ये तो फिर ईरान की जीत ना हुई? मैं तो पहले ही कह रहा हूं कि द लूजर्स आर अमेरिकन एंड द इजरायलीज। इसराइल ने जंग इस बिरते पे शुरू की थी कि जो मैंने इराक के साथ किया मैं ईरान को भी उसी तरह तबाह कर दूंगा, लेकिन जो गलत फहमी उनकी दूर हुई है वो ईरान के मिसाइल्स ने की है। ये खैबर शिकन, ये सजील, ये बाकी मिसाइल जो वहां तक पहुंचे, फतह मिसाइल, किसी ने सोचा भी नहीं था कि ईरान का मिसाइल प्रोग्राम इतना फॉरवर्ड है। और ऐसा असल चीज जो सोचने वाली है, एक मिसाइल अगर तेल अवीव में गिर सकता है और उसके अंदर पेलोड ज्यादा है, तो आप तसव्वुर करें फिर क्या होगा। अगर उसके अंदर एटॉमिक यूरेनियम का थोड़ी कैपेबिलिटी रख दी जाती, फिर क्या होता है इसराइल के साथ। एक छोटा सा इसराइल है, बहुत छोटा, उसकी तबाही तो मसला ही नहीं है। वो फैलता जा रहा है, शाम तक फैल गया है, गोलान हाइट ले ली, इधर सराय सीना में घुस गया। वो किस्मत में वो एक ताकत है अमेरिका की, जो वो अरबियों को, अरब बादशाहों को, वो बादशाह जो मलूकियत है वहां पे, उनको डराने के लिए इस्तेमाल करते हैं अमेरिका। ठीक है, कोई गुंडा है उस खत्ते में। ठीक है शोएब साहब, आपका पॉइंट आ गया। गफारी साहब स्टूडियो में मौजूद हैं, सीनियर सहाफी भी हैं, उनसे हम बात करेंगे। गफारी साहब, आपकी राय जानूंगा। अमेरिकी मीडिया ने ईरान का बयानिया बोलना शुरू कर दिया है और बुनियाद है अमेरिकी इंटेलिजेंस की मालूमात, आप इस पर क्या कहेंगे? अमेरिकी मीडिया ने ईरान का बयानिया नहीं बोला, बल्कि अमेरिकी मीडिया ने सच बोलना शुरू कर दिया है, जो कि खटकता है। आपको याद होगा पिछले दौर में भी डोनाल्ड ट्रंप ने बहुत कोशिश की थी कि मीडिया को वो काबू करे, वो उस वक्त भी मीडिया को काबू नहीं कर सका था और अभी भी वो वही कोशिश करेगा और दोबारा इसकी लड़ाई सामने आएगी और ये अभी स्टार्ट हो गया है। अब लास्ट टाइम जब इसका टेन्योर था, आपको याद होगा कि ये इसी मीडिया के हाथों बहुत ज़्यादा परेशान हो गया था और उसके बाद बाकायदा तौर पे इसने ये बतौर प्रेसिडेंट इसने मीडिया का बाइकाट किया था। और अभी भी मीडिया जो है वो सच बोलने पर तो मजबूर है, क्योंकि अमेरिकी मीडिया वाहिद मीडिया है जो कि मेरा नहीं ख्याल कि वो किसी दबाव में आकर वो काम करता है, वो ओपनली काम करता है और जो हकीकत है वो उसने आज आश्कार किया है और उसने बताया है कि जो सच्चाई है वो ये है कि ईरान के जो अड्डे थे जिनके ऊपर ये कह रहे थे कि हमने बड़ा कारनामा सर अंजाम दिए, वो बिल्कुल महफूज हैं और ईरान ने पहले से ही अपनी जो लायामल इसके ऊपर बना लिया था। और ईरान अगर अमेरिका को बैठे हुए वहां पे पता चल सकता है कि ये मामला हो सकता है, तो क्या ईरान को ये मता नहीं था कि वो ये वाले मामले के ऊपर इसके ऊपर वो हमला कर सकते हैं? तो ईरान ने पहले ही अपने आप को महफूज कर लिया था। और इस चीज़ की दलील ये भी है, जैसे अभी सीनियर हमारे भाई शुएब ने कहा कि अगर कोई ऐसा कुछ होता तो वहाँ पर माहौल ही और होता, वहाँ पर नज़र आता कि वहाँ पर उनके पहाड़ों के रंग बदल गए या जो भी मामलात होते हैं। ऑब्वियसली हर अमल का एक रद्द अमल होता है और ये तो अमल वो है जो खुद खोल के बताता है अपनी चीज़ें। ये वो अमल नहीं है कि इसके अंदर हम धमाका करते हैं और उसके बाद कुछ चीज़ें कोलैप्स होती हैं और उसके बाद थोड़े अरसे के बाद वापस आ जाती हैं। ये तो वो माहौल है कि इसके अंदर अगर एटॉमिक आपका जो वो यूरेनियम है या वो जो मवाद यूज होता है वो अगर जलता है तो उसका साइड इफेक्ट होता है, वो रिएक्शन करता है और उस रिएक्शन को कई सालों कई सदियों तक महसूस किया जाता है। आप सॉरी, आपको जापान भूल गए जब वहां पर मामला हुआ था और वहां पर जब
ताबकारी मवाद फटा था और वो कई अभी तक उसके वहाँ पर देखे जाते हैं, वहाँ पर माहौल अभी तक नज़र आता है कि वहाँ पर एक ताबकारी मवाद जो है वो डिफ्यूज़ हुआ है और उसके बाद उसका जो रिएक्शन है वो देख लेते हैं हम। इसी तरह ये ईरान के अंदर इतना पूरे जज्बे के साथ बाकायदा तौर पे वो रिस्पॉन्स ना कर रहा होता, ना सिर्फ मीडिया को बल्कि पूरी दुनिया को, बल्कि अमेरिका को भी। जब ये जंग बंदी का ऐलान किया जाता है उससे पहले बाकायदा तौर पर ईरान ने सबूत दिया इस चीज का कि वो बिल्कुल होश में है और वहां पर कुछ ऐसा प्रॉब्लम नहीं है जिसका बताया जा रहा है, जिसका ढोल पीट रहे हैं खुद डोनाल्ड ट्रंप खड़े होके थोड़ी देर बाद आके वो बता रहे हैं कि अब मैंने ये किया, अब मैंने ये किया। वो खुद बोलती, वो जगह बोलती, वहां पर माहौल जो है वो चेंज हो जाता और ईरान को बाकायदा पीछे जाना पड़ता। लेकिन ईरान पीछे नहीं गया, ईरान ने आगे आके दोबारा मुकाबला किया और उस अमेरिकी अड्डे के ऊपर उन्होंने निशाना बनाया जिसकी बहुत ज्यादा सिक्योरिटी होती है और बहुत ज्यादा वहां पर उनको पता था कि और ईरान ने, वो डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं कि ईरान ने तो बड़ा अच्छा किया, हमें बता दिया। ईरान ने बताया, बाकायदा बताया कि अब हम ये करेंगे और उन्होंने करके दिखाया। जो अमेरिकी सदर हैं उनकी क्या क्रेडिबिलिटी है जब वो ये दावा कर रहे हैं? अमेरिकी सदर की क्रेडिबिलिटी तो मैं कह चुका हूं कि वो तो इस वक्त स्पोक्स पर्सन बने हुए थे इसराइल के। इस वक्त तो ऐसे लग रहा था, माहौल ये बनाया हुआ था कि इसराइल कुछ एक्टिविटी करता था, इसराइल तो काबू में था नहीं, इसराइल तो वो छुपा हुआ था, बंकर के अंदर छुपा हुआ था। ना सिर्फ उनकी फौज बल्कि तमाम तर जो मामलात को ठीक करने वाले लोग हैं वो सारे के सारे उसमें, मीडिया तो खास तौर पर उनका सारे के सारे कंट्रोल्ड हुए थे और सारे बंकर के अंदर दबे हुए थे और स्पोक्स पर्सन का किरदार तो सर अंजाम दे रहे थे डोनाल्ड ट्रंप। ऐसा लग रहा था कि वो तर्जमान है इस तमाम तरह सूरत हाल के, और इसराइल कुछ भी हरकत करेगा या अमेरिका कुछ भी हरकत करेगा उसकी तर्जमानी तो ऐसा लग रहा था कि इसराइल का फॉरेन ऑफिस बन चुके हैं डोनाल्ड ट्रंप, और वो आके स्टेटमेंट देते थे। तो अभी सबसे ज्यादा बुरा हाल डोनाल्ड ट्रंप का है। अगर उनको अंदर जाके देखे तो इस वक्त वो रो रहे होंगे, लेकिन वो फिर भी आके मैं बेहिया का वर्ड यूज नहीं कर सकता, वो सदर है एक सुपर पावर के, लेकिन उस तरह आके मुस्कुरा रहे हैं और हंस रहे हैं और आके बता रहे हैं कि नहीं नहीं नहीं, ऑल इज वेल, ऑल इज वेल। ऑल इज वेल कहने से, आप शो करने से नहीं होता। ऑल इज वेल वो है जो नजर आना चाहिए। पूरी दुनिया का मीडिया देख रहा है और खास तौर पे आपके अपने मीडिया के अंदर देखें, उन्होंने रिपोर्ट दी है कि जहां पर सब कुछ वेल नहीं है। गफारी साहब, अगर जिस तरह आपने बताया कि जो ट्रंप है वो उनका नुमाइंदा बना हुआ है और जंग के सारे मामलात के पीछे अमेरिका था, तो ईरान ने अपने मामलात इतने क्यों बिगाड़े अमेरिका के साथ? अमेरिका के साथ तो पहले से ही उसकी नहीं बनती थी, ईरान की नहीं बनती थी, तो उनको पर पाबंदियां लगी हुई हैं। और ईरान का जो मामला है वो बाकी सारे ममालिक से अलग है। हमारे जितने भी मुस्लिम ममालिक हैं वो शायद कोई थोड़ा बहुत झोल खा जाते हैं, ईरान तो कभी झोल नहीं खाता। कल कर्नल साहब हमारे साथ मौजूद थे, उन्होंने आपको बताया था कि तमाम मेड इन इसके अंदर, बल्कि निसार हुसैन साहब उन्होंने कहा था कि ईरान के अंदर कोई आपको मेड इन चाइना, मेड इन रशिया, मेड इन अमेरिका, मेड इन फलाना ढिमकाना नजर नहीं आएगा। वहां पर सिर्फ और सिर्फ मेड इन ईरान नजर आता है, जबकि दुनिया के बाकी ममालिक में आपको मेड इन ईरान जरूर नजर आएगा। तो ये उनकी कामयाबी है और इसी कामयाबी को लेकर तो तकलीफ होती है। जो अपने आप को नाम नया सुपर पावर कहता है वो सारे जलते हैं इस चीज से कि क्यों ईरान जो है वो खुद कफील है और अपने आप का इंडिपेंडेंट है। उसकी इंडिपेंडेंसी के ऊपर तो सारा इनका मामला है। इसीलिए ईरान जो है ना डरता है ना घबराता है, और वो क्योंकि खुद करना है उसने खुद ही कमाता है और खुद ही खाता है, और अल्हम्दुलिल्लाह उसके पास तो वसाइल भी हैं। यहाँ तक कि गैस और तेल का देखा जाए तो सबसे ज्यादा ज़खायर ईरान के पास है, और इसको क्या तकलीफ है, फिर क्या परेशानी है और क्या जरूरत है उसको दबने की। हाँ, थोड़ा सा ये जो इंटरनेशनल रिलेशंस हैं उसके वो अच्छे नहीं है, खास तौर पे इन ममालिक के साथ जिनको तकलीफ है वो भी अच्छे कर लेगा। मेरा नहीं ख्याल कि वो ज्यादा देर इस तरह रहेगा। आप थोड़ा सा डिप्लोमेसी तो हर जगह पे जरूरी है। तो इस तरह बात आपकी ठीक है कि अल्लाह ताला ने उनको वसाइल दिए हैं और वो मेड इन चाइना या किसी और मुल्क की चीजें इस्तेमाल नहीं करते, लेकिन इसका ये मतलब तो नहीं है कि वो दुनिया के चौधरी सुपर पावर अमेरिका से जो है वो लड़ना शुरू कर दें या उनसे जो है मामलात खराब कर लें। लेकिन दुनिया के चौधरी को भी तो चौधरी बनना चाहिए ना। चौधरी वो होता है जो मामलात को ठीक करता है। वो क्या करता है, वो अल्लाह माफ करे, अब मैं क्या वर्ड यूज करूं, वो फिर वही वाली बात होगी, बिलो द वर्ड जो है फुप्पे कटनी बनी हुई है। वो कभी लड़ाई करवाती है फिर जाके सुलह करवा देती है, फिर लड़ाई करवाती है फिर जाके सुलह करवा देती हैं। ये डोनाल्ड ट्रंप या अमेरिकी सुपर पावर को सूट नहीं करती ये चीजें। अगर वो चौधरी बनना चाहता तो चौधरी वाला काम करे ना। वो लड़ाई करवाने से पहले खुद आके अनाउंस करता है कि अभी देखनी है जी इसराइल हमला करने वाला है, अभी देखिएगा जी हम लोग ईरान के ऊपर हमला करने। ये क्या है, ये बच्चों वाली बातें हैं।
اس طرح تھوڑی سپر پاور یا چودھری کا کام یہ تھوڑی ہوتا ہے. چودھری کا کام ہوتا ہے معاملات کو ٹھیک رکھنا. اگر وہ واقعی چودھری بننا چاہتا ہے یا چودھری کلوانا چاہتا ہے یا چودھری کہنے کے حقدار ہے تو پھر اس کو چودھری والا کردار بھی ادا کرنا چاہیے. چودھری کا کردار یہ نہیں ہونا چاہیے. اگر امریکہ سپر پاور ہے تو اس کو اس طرح کا ہی بیہیو کرنا چاہیے. غفاری صاحب دوبارہ آپ کی طرف آؤں گا. شعیب صاحب آپ سے سوال کروں گا, اگر یہ معاملہ اسی طرح چلتا رہا تو یہ خدشہ نہیں ہے کہ ٹرمپ کو دباؤ کے باعث ایران پر پھر یرغمال کرنا پڑے گی؟ کیا دیکھ رہے ہیں آپ؟ رابطہ منقطع ہو گیا میرے خیال رابطہ میں ہمارا نہیں ہو پا رہا شعیب صاحب سے. غفاری صاحب آپ بتائیے یہ معاملہ کس طرح آپ دیکھ رہے ہیں؟ اگر اسی طرح چلتا رہا تو کیا یہ خدشہ نہیں ہے کہ ٹرمپ کو دباؤ کے باعث پھر اسی طرح کچھ کرنا پڑے؟ ڈونلڈ ٹرمپ دباؤ میں تو ہیں, وہ شروع سے دباؤ میں ہیں, اور اس طرح کی حرکتیں بندہ کرتا ہی تب ہے جب وہ دباؤ میں ہوتا ہے. اب اپنا دباؤ ڈیفیوز کرنے کے لیے وہ اس طرح کے معاملات کر رہے ہیں. کبھی وہ کہتے ہیں جی فلاں جگہ پہ جنگ ہو رہی ہے, کبھی کہتے ہیں یہاں پہ صلح کروا رہے ہیں, کبھی وہ پلیز کا ورڈ یوز کرتے ہیں, کبھی وہ تھریٹ کرتے ہیں. اس طرح کی چیزیں زیب نہیں دیتی. وہ امریکی صدر ہیں اور امریکی صدر کا یہ کردار نہیں ہونا چاہیے کہ کبھی تو وہ کہتا ہے جی مجھے پتہ ہے کہ وہاں کے سپریم کمانڈر سپریم لیڈر کہاں بیٹھے ہوئے ہیں اور ہم اس کو بھی نشانہ بنا سکتے ہیں, اور اگلی سٹیٹمنٹ میں وہ کہتے ہیں کہ پلیز اب یہ جنگ بندی جو ہے یہ جنگ بندی ہی رہنی چاہیے, اس کو نہ وہ کرنا. تو یہ چیزیں تھوڑی ہوتی ہیں. جو بھی بات انہوں نے کرنی ہے طریقے سے کریں اور اس کے بعد اس کو معاملے کو طریقے سے نپٹائیں. وہ اکیلے ہی کھڑے ہو کے سارا کچھ کرنا چاہتے ہیں تو ایسا پاسبل نہیں ہے. ان کو دیگر ممالک کو ساتھ اعتماد میں لینا چاہیے, اور جب بھی کوئی اس طرح کی ایکٹیویٹی کرے تو وہ تمام افریقین کو ساتھ اس میں لیں. صاحب یہ تو جو بڑے ملک ہیں ان کی ڈپلومیسی ہوتی ہے نا کہ وہ اپنے طریقے سے چیزوں کو دیکھ رہے ہوتے ہیں یا معاملات کو حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. بالکل ایسے ہی ہے. تو اس میں تو کوئی ڈپلومیسی والی بات ہی نظر نہیں آتی. اگر آپ کہتے ہیں کہ ایران وہ کردار ادا نہیں کر پا رہا, وہ اس کو اون نہیں کر رہا, تو امریکہ کون سا اون کر رہا ہے؟ امریکہ بھی تو وہ والا کردار نہیں ادا کر رہا جو کہ کرنا چاہیے. اس کو بھی تمام کم از کم کچھ تو ممالک ہوں جو امریکہ کے ساتھ بھی کھڑے ہو کے بات کر رہے ہوں. اگر جہاں پہ بیٹھ کے ہم بات کریں کہ ہمارے جو گلف کنٹریز کے لوگ ہیں وہ بات کر رہے ہیں تو وہ تو اپنی ڈیفنس میں یا اپنے افینس میں بات کر رہے ہیں. وہ کوئی امریکہ کی ترجمان نہیں بنے ہوئے, لیکن اسرائیل کے ترجمان باقاعدہ طور پہ امریکی بنے ہوئے ہیں, ڈونلڈ ٹرمپ بنے ہوئے ہیں. صاحب ابھی ہمیں جوائن کیا ہے ڈاکٹر عبدالودود صاحب نے. قریشی صاحب آپ میری بات آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی سر آ رہی ہے. جی ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا, جس طرح جو ہے امریکی میڈیا اور امریکہ کے جو صدر ہیں وہ آمنے سامنے ہیں اور انہوں نے بانڈا پھوڑ دیا ہے. امریکی میڈیا نے ایران کا بیانیہ بولنا شروع کر دیا ہے اور بنیاد امریکی انٹیلیجنس کی معلومات ہے. آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں ساری معلومات؟ دیکھیں صورتحال یہ ہے کہ اگر ایران کو فتح نہ ہوتی اور اسرائیل میں ہوہکار نہ بنتی, وہاں پر عمارتیں نہ گرتی, میزائل نہ جاتے, تو قطعی طور پہ ٹرمپ جو ہے وہ صلح نہ کراتا یا جنگ بندی نہ کراتا. ایک بات ٹرمپ نے طیارے میں جرنلسٹوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ایک طرف اسرائیل نے مجھے صلح کے لیے کہا ہے کہ جنگ بندی کرواؤ, اور دوسری طرف پھر طیارے بھیج دیے ہیں آخری وقت پر میزائل مارنے کے لیے. تو یہ ایران کی فتح اور اسرائیل کی شکست کو دیکھتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ہم جنگ بندی کراتے, ورنہ باقی جگہ کیوں نہیں کرواتے. تو ایران کو فتح اللہ تعالیٰ نے نصیب کی ہے, فتح ہوئی ہے, اس کی بنیاد پر انہوں نے ڈر کے کہ مزید عمارتیں گریں گی اور وہاں پر نتن یاہو جو ہے اس کی حکومت کو خطرہ پیدا ہو جائے گا, لہذا انہوں نے صلح کروائی. اگر ایران کمزور پڑ جاتا اور ان کی ڈاکٹر صاحب میڈیا آپ کی بات کاٹنا چاہوں گا. آپ نے بتایا کہ اسرائیل کی جو ہے وہ شکست ہوئی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ پورے مغرب کی شکست ہوئی ہے. آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ یہ بالکل آپ نے درست کہا. پورا یورپ ساتھ تھا, فرانس ساتھ تھا, برطانیہ ساتھ تھا, طیارے انہوں نے بھیج دیے تھے. تو پورے یورپ کی دیکھیں پورے یورپ کی دوسری بار شکست ہوئی ہے. ایک تو پاکستان کی طرف بھارت میں شکست ہوئی ہے اور دوسری طرف جو ہے وہ اسرائیل کو شکست ہوئی ہے. یہ پورے یورپ کی امریکہ سمیت شکست ہے اور یہ بنیاد ہے. اس بنیاد کو اور مضبوط ہونا ہے, اس کو اور آگے بڑھنا ہے, اور یہ ان کا سورج جو ہے وہ غروب ہوگا. یہ تو یقینی بات ہے. لیکن یہ ہے کہ پاکستان بھی کھڑا رہا, ایران بھی کھڑا رہا, اب اس کے بعد صورتحال بدلے گی, کوئی اور لوگ بھی کھڑے ہوں گے. دیکھیں پہلے بھی جو صدام حسین تھے یا کرنل قذافی تھے وہ اس طرح کھڑے نہیں ہوئے. وہ مل ملا کے جب وہاں پر ایٹمی سامان وہاں پر موجود تھا تو صدام نے بھی اٹھوا دیا, لیبیا نے بھی اٹھوا دیا, اور جب انہوں نے سامان سارا اٹھوا دیا کھڑے نہیں ہوئے تو ظاہر ہے ان کی شکست ہونی تھی.
اور ایرانی عوام کو بھی ایک سلام کرنا چاہیے کہ جو کھڑی ہوئی ہے اپنے حکومت کے ساتھ، اپنے لوگوں کے ساتھ. ایران کی اپوزیشن بھی کھڑی ہوئی ہے کہ ہم قطعی رجیم چینج نہیں کریں گے امریکہ کی وجہ سے، جبکہ ہمارے ہاں تو ایک خط کی بنیاد پر رجیم چینج کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. ڈاکٹر صاحب ایسا نہیں لگ رہا کہ جیسے بھارت سمجھا تھا کہ ہم 1971 میں ہیں اور اس نے حملہ کر دیا، اور ایسے ہی امریکہ سمجھ رہا تھا شاید ایران نہیں عراق کے اوپر قبضہ کرنے جا رہے ہیں، تو یہ وہی والی سچویشن نہیں ہوگی؟ دونوں صورتوں میں ادھر سے پاکستان 2025 والا نکل آیا اور ادھر سے اس طرح جو ایران ہے وہ 2025 والا، اور عراق نہیں تھا وہ ایران نکل آیا، کوئی ایسا نہیں ان کو ہوا؟ بالکل آپ نے ٹھیک ہے فاضل صاحب. دیکھیں پوری واردات کرتے ہیں. واردات یہ کرتے ہیں کہ جب پاکستان کے اوپر میزائل یا مارنے کی کوشش کی انڈیا نے، اور یہاں مطلع کر دیا کہ ہم ماریں گے تاکہ آپ بالکل لوگ وہاں سے ہٹا دیں اور خاموش ہو جائیں، اور اس کے بعد ساری دنیا میں ہم ڈنکا بجائیں گے. اور اس کے بعد دیکھیں ایک تو یہ ان کا جی ہم لوگ اتنے ہیں، ہماری معیشت اتنی ہے، دوسرا ہم نے چندریکا پہ ماں اپنی بھیج دی ہے، اور ہم جو ہے اسپیس ٹیکنالوجی بھی ہم ہو گئے، اور ہم نے جو ہے وہ ایک سٹی باقاعدہ بنا لی ہے، ہم اسپیس میں بھی ہم اوپر ہوں گے، معیشت بھی ہوگا، ہم تو دنیا میں تیسری سپر طاقت بن رہے ہیں. انڈیا یہ ڈرامہ کر رہا تھا، وہ ڈرامہ جو ہے فلاپ ہوگا. اور سعودیہ دیکھیں نا، جو ہی جاتا ہے مودی انڈیا جاتا ہے تو 12 طیارے سعودی عرب کے، توبہ توبہ 12 طیارے J-35 اس کے دائیں بائیں جاتے ہیں، اور سعودی حکمران جو ہیں اس کو گلے ملتے ہیں. حالانکہ ان کا دعویٰ ہے کہ یہاں پر کعبے میں بت تھے اور یہ ہمارا مندر ہے، اس کا اس طرح استقبال کرتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ نے ان کے بھی اور ان کے بھی عزائم کو ذلیل کیا اور خاک میں ملا دیا. اور پاکستان سے طرف سے انڈیا کو شکست ہوئی، اور اسرائیل کو ایران کی طرف سے شکست ہوئی. اب یہ شکست جو ہے یورپ کی شکست نظر آ رہی ہے. اب سب ڈرامہ کریں، منافق ہیں. آپ دیکھیں نا، ادھر کہتا ہے ایک ہفتے دو رات کو وہ تیاری کر رہا ہے، اور یورپ کے میڈیا میں دیکھیں کچھ نہ کچھ تو آزادی ہے. انہوں نے فوراً کہا کہ طیارے جو ہیں وہ ان کے B-52 بمبار جو ہیں وہ چل پڑے ہیں، امریکہ سے چل پڑے ہیں. اور ایران کے لوگ بھی ایسے نہیں ہیں، ان کے لوگ بھی اور سب سے ہے بات، اگر پاسداران انقلاب نہ ہوتا، اردشتی ہوتی تو معاملہ بڑا مختلف ہوتا. پاسداران انقلاب ایک متبادل چیز موجود تھی، لہذا وہاں پر جرنیلوں کو خریدا نہیں جا سکا. جہاں پر ایک فوج ہوتی ہے وہاں جرنیلوں کو خریدا جاتا ہے، اپنا بقاؤ مال بنایا جاتا ہے اور وہاں شکست دیتے ہیں. اب یہ صورتحال بدلے گی. میرے خیال باقی ملکوں کو بھی اس طرح اردش کے مقابلے میں پاسداران انقلاب 2 بنانے پڑیں گے، ورنہ ان کا سیدھا کام ہے کہ جرنیلوں کے بچوں کو، اولادوں کو امریکہ میں سیٹل کرو، ان کے کاروبار کراؤ، اور پھر ڈاکٹر صاحب آپ نے کہا کہ کسی کو خریدا نہیں جا سکتا. ایران کی جس طرح ٹاپ کی قیادت کو اڑا دیا گیا، اس کے پیچھے کون تھا، یہ کیا معاملہ تھا؟ دیکھیں قوم ہے نا، ایرانی ایک قوم ہے سر جو سپر پاور رہی ہے اور سپر پاور ہمیشہ سے رہی ہے. ایرانی ایک قوم ہے اور وہ اس ایک قوم کے طور پر ثابت ہے. ایرانی سے آپ گفتگو کریں نا، آپ کو پتہ لگتا ہے کہ وہ ایک سپر قوم کا فرد ہے. مطلب کوئی ایسا نہیں ہے. اس کی وجہ سے ایران کی لوگوں کو خریدا نہیں جا سکے. یہ الگ بات ہے کہ راہ کے لوگ گئے ہیں، دوسرے لوگ گئے ہیں. ہندو تک ابھی جو آیا ہے کہ ہندو اپنے آپ کو مسلمان بنا کے زیارتوں کے چکر میں اور نوکریوں کے چکر میں ایران پر گئے ہیں، اور ان کے جہاں پر جرنیل جہاں پر رہتے تھے وہاں پر جو ہے وہ انہوں نے لوکیشنیں بھیجی ہیں کہ یہ گھر ہے، اور لوکیشنوں کے بعد پھر اوپر سے انہوں نے کر کے وہاں پر میزائل مارے ہیں. تو یہ ظلم کرایا. ایسے لوگوں کو انہوں نے ٹھیک کیا کہ میزائلوں کو ساتھ باندھ کر وہاں پر بھیجا ہے کہ جب وہ میزائل کے گرے تو وہ تلاش کریں کہ ہمارا جاسوس تھا یا ہمارا اسرائیلی مرا. یہ بہت اچھا کیا ہے. ڈاکٹر صاحب یہ جو غیر ملکی ہوتے ہیں وہ اتنی بڑے جو ٹاپ لیڈر ہیں یا ٹاپ ملٹری آفیسرز ہیں، ان کے بارے میں اتنی معلومات کیسے حاصل کر سکتے ہیں؟ یہ تو کوئی وہاں کے مقامی لوگ لگتے ہیں جنہوں نے انفارمیشن شیئر کی ہے. نہیں، مقامی لوگ بھی دیکھو انڈیا کا اور اسرائیل کا کام ہے، کمپنیاں بناتے ہیں، لمبا مال ڈالتے ہیں، ان کو باقاعدہ شریک کرتے ہیں اور پھر ان کو پیسے دیتے ہیں. تو وہ ایران والے یا مختلف پاکستان میں یا مختلف جو لوگ سمجھتے ہیں یار اس بندے نے اپنے ساری زندگی کا اثاثہ لگا دیا، یہ ہمارے ساتھ کہاں جائے گا. اس کو کیا پتا کہ یہ اثاثہ جو ہے وہ موساد اور راہ نے لگایا ہے. تو اس لیے سمجھتے ہیں کہ فیملی کو بھی لے آیا ہے، پیسہ بھی لے آیا ہے، تو یہ تو ہمارا وفادار جاسوسی کیوں کرے گا، جبکہ وہ سارا پیسہ جو ہے وہ ان کے حساس اداروں کو ہوتا ہے. تو اس ٹریپ میں لوگوں کو پھنسا دیتے ہیں. پھر وہ بڑی دعوتیں کرتے ہیں، دعوتوں میں جرنیلوں کو، افسروں کو، وزیروں کو بلاتے ہیں، بڑے ہوٹلوں میں کرتے ہیں، پھر خواتین کو ان کے گھروں میں لے جاتے ہیں، ان کو گفٹ دیتے ہیں.
देखें, ट्रंप की बीवी को 15 कैरेट का डायमंड का हीरा मोदी ने दिया है। कोई ऐसा गैर मुल्की हुक्मरान नहीं जिसको डायमंड का हीरा, और ये बताता है कि जनाब ये उसी गोल्ड कंडा की माइन का हीरा है जहां से जो है वो कोहनूर हीरा निकलता था। ये उसी की किस्म का है, उसी के साथ का था। लिहाजा आपने अच्छा डॉक्टर साहब, ये जिस तरह टॉप क़यादत तक उनकी पहुंच हुई, गैर मुल्कियों की पहुंच हुई, तो ये सीधी बात है कि ये यही लगता है कि जो ईरानी इंटेलिजेंस है उसकी नाकामी लगती है? नहीं, इंटेलिजेंस जब एक आदमी, एक मुअज़्ज़ज़ और मोतबर आदमी, देखें ना, अगर मुशाहिद हुसैन सैयद जो है कुलदीप नैयर को डॉक्टर कदीर के घर ले जा रहा है, मुस्लिम अखबार का वो एडिटर है, और उसको कह रहे हैं ये एक अखबार का एडिटर है और मुस्लिम अखबार का एडिटर, वो ऐसा तो नहीं करेगा। लेकिन कुलदीप नैयर इस चक्कर में गया और जाकर डॉक्टर कदीर ने जब उसको सारी बातें बताई कि ये है, और चुप होकर बैठ गया। और उस वक्त जब इंडिया हमला करना चाहता था अपनी हुकूमत को बताया, लेकिन डॉक्टर कदीर का इंटरव्यू शाया नहीं किया। और जो ही प्रेस्टल अमेंडमेंट आई, पाकिस्तान को जो है $2 बिलियन मिलने थे, तो उस वक्त इंडिया ने 6 महीने के बाद इंटरव्यू नशर कर दिया। डॉक्टर साहब, माजरत के साथ इंटेलिजेंस का तो काम है ना कि कोई खास हो या आम हो उस पर नजर रखना, ये कैसे हो गया? ये बड़ा सवालिया निशान है। नहीं होता है, ये देखें हम अब ये जिन लोगों ने अमेरिका की, अब CIA से बड़ा कौन है, अब उसके बाद भी देखें ना कि ट्विन टावर गिरे ना, वहीं से लोगों ने ट्रेनिंग की, तैयारे ली और तैयारे मारे। ये अलग बात है कि वो खुद इजराइली और अमेरिका ने करवाया था, लेकिन फिर भी करवाए तो थे, खुद अपने ही उनका करवाया हुआ था, लेकिन उनकी इंटेलिजेंस के एक हिस्से को इसका इल्म नहीं था, एक हिस्सा करवा रहा था, दूसरा नहीं करवा रहा था। तो ये हो जाता है। कौम, असल में कौम जो है ना, उसमें यकजहती पैदा करनी चाहिए। आप देखें ना, बरतानिया ने क्या किया, शिया, सुन्नी, देवबंदी, बरेलवी सारे मुसलमान हैं भाई। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ खोल के भी नमाज पढ़ी है, हाथ बांध के भी पढ़ी है, आमीन बिल जहर भी किया है, खामोशी भी किया है। ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है जो ता क़यामत कायम रहेगी। लेकिन इसको फिरके की सूरत और इख्तलाफ की सूरत अंग्रेज ने पैदा किया कि इनमें लड़ाई कराओ ताकि लड़े रहें, फिर हमें उनको इस्तेमाल करें, फिर नफरत पैदा करें। ये किया अंग्रेज ने और कामयाब रहा। इसको अभी जैसे कहा ईरान की क़यादत ने, इसको खत्म करना चाहिए। इसके बारे में एक होना चाहिए, शिया, सुन्नी, देवबंदी, बरेलवी भाई हैं, मुसलमान एक उम्मा होनी चाहिए। इल्लामा इकबाल ने भी कौम का तस्वर तो नहीं किया, उम्मत का तस्वर है, उम्मा का तस्वर है। कौमियत तो वो कफन है, कौमियत को तो ओढ़ना नहीं चाहिए, उम्मत है। अगर हम उम्मत के तौर पर करते और सद्दाम हुसैन फिर ईरान पर लड़ाई ना करता, कद्दाफी भी अपनी 1.5 इंच की अलग मस्जिद ना बनाता। आपका पॉइंट आ गया, दोबारा आपकी तरफ आऊंगा। गफारी साहब स्टूडियो मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। गफारी साहब, तल अबीब के भरम टूट गए, दिफाई निज़ाम उड़ गए, लेकिन उधर इसराइल ने जिनकी शहादत के दावे किए वो भी मैदान में आ रहे हैं। क्या धुन छुटने के बाद अब मामला समझ आ रहे हैं आपकी नजर में? बिल्कुल ऐसा ही है। इसराइल तो इस वक्त समझ लें कि क्या कहते हैं कि उधर से भी लुट गया और उधर से भी लुट गया। यानी कि अमेरिका में जो उसने माल लगाया था उधर से भी लुट गया, और इधर से जो भरम था इसका वो भी खत्म हो गया। अब वो कहते हैं ना उधर के रहे ना इधर के रहे। अब वो समझ लें कि तकरीबन अपनी जितना उसने माहौल बनाया था उस माहौल से बहुत पीछे चला गया। अगर हम कह रहे हैं ना कि ईरान को पीछे से शुरू करना पड़ेगा, उसको धकेल दिया गया, तो ईरान तो मेरे ख्याल में नहीं धकेला गया, क्योंकि ईरान तो जो लाएअमल था, उसका जो पॉलिसी थी उसके ऊपर वो है और उसके ऊपर उसका सफर जो है वो जारी रहेगा। लेकिन इसराइल जो है वो बहुत पीछे चला गया। उसको अब एक तो पहले जो गजा के अंदर कर रहा था, अब उससे थोड़ा सा उसको भी झटका लगा है कि नहीं इधर से हमें जवाब भी आ सकता है। तो उधर से भी मेरे ख्याल में अब फलस्तीन के लोग भी इस वक्त खुश होंगे और उनको भी हौसला हो गया है कि इस वक्त अगर इसराइल को कोई नकेल डाली गई है तो वो थोड़ा सा इसराइल को 100 दफा सोचना पड़ेगा कि मजीद अब क्या करना है। उसको हिकमत अमली बनाने के लिए तकरीबन कम से कम मेरा ख्याल है कि 10 साल वो पीछे चला गया है अपनी तमाम स्ट्रेटजी से। 100 बार सोचेगा वो। बिल्कुल ऐसा ही है। और अपना इस जगह पर आने के लिए शायद कम से कम उसको 10 साल लगेंगे। और मेरा ख्याल है कि अगर कोई गैरत वाली होती बात तो नेतन्याहू इस वक्त इस्तीफा दे के घर चले गए होते और वो बता देते कि जी मेरा हुकूमत से कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि मैं बाकायदा तौर पर फ्लॉप हो चुका हूं और जो मैंने सोचा था उससे मुझे ईरान ने वो मुझे दुर्गत बनाई है कि अब ना मैं मतलब आप खुद अंदाजा लगाएं कि आपके पास पैसा भी बहुत है, आपके पास ताकत भी, सुपर पावर अमेरिका की सपोर्ट आपको हासिल है, उसके बाद भी आपको मुंह की खाना पड़ी है। तो आपको तो मेरा ख्याल है कि कोई गैरत वाला होता तो उसको तो जीने का हक नहीं है। ये तो हुकूमत का नहीं क्यों नहीं छोड़ रहा। डॉक्टर साहब आप इस पर क्या करेंगे कि उसको हुकूमत छोड़नी देनी चाहिए थी कि इतनी बड़ी नाकामी? फारिस साहब 20 जनरल्स को मारा गया है, शहीद किया गया है, तो वो कैसे इस्तीफा देगा फिर? नहीं, शहीद 20 जनरल को शहीद करना तो अल्लाह माफ करे एक हमला है ना, हमले के अंदर तो कोई भी शहीद हो जाता है।
وہ تو یہ ہو سکتا ہے کہ ابھی کچھ ہی دنوں میں نتنیاہو خود بھی ہلاک ہو جائے تو اس کو آپ صحیح تھوڑی کہیں گے کہ وہ وکٹری ہے. وہ کسی بھی اٹیک کے اندر تو نہیں روکنا تھا. کسی بھی اٹیک کے اندر. غفاری صاحب صورتحال یہ نہیں ہے کہ ایران کے جنرلوں کو شہید کیا گیا. ہلاک کا لفظ تو پلیز نہ بولیں. میں نتنیاہو کے لیے ہلاک کا لفظ بول رہا ہوں اور ہمارے جو ہلاکت ہے اس کے لیے ہلاکت ہے. لیکن بات یہ ہے کہ ایران کے جرنیلوں کی شہادت بھی ایک بہت بڑی مثال ہے کہ آپ نے جرنیلوں کو صبح شہید کیا, شام کو نیا جرنیل سامنے کھڑا تھا. ہاں جی, میں یہی کہہ رہا ہوں کہ یہ ڈاکٹر صاحب جو اچانک حملہ ہوتا ہے نا اس کے اندر تو جو بھی وہ ریزلٹ ہوتا ہے اس کا سامنا کرنا پڑتا ہے, لیکن اس کے سامنے ڈٹ جانا یہ بہادری ہے. میں تو نتنیاہو کے لیے ہلاک کی بات کر رہا ہوں کہ اگر وہ بھی ہلاک ہو سکتا ہے کسی حملے میں تو یہ تو کوئی ایسی بات نہیں ہے. دنیا کے کسی ملک میں کبھی ایسا نہیں ہوا کہ ایک جرنیل کو فارغ ہوا ہے, مارا گیا ہے یا اس کو ہٹایا گیا ہے تو شام کو نیا جرنیل اس کے مقابلے میں اس سے بہتر کھڑا تھا. یہ ایران قوم کی وجہ سے ہوا. شادیاں تک نہیں بنانے گئے, جشن تک نہیں منانے دیا گیا کہ اس کا جشن ہی وہ منا لیتے. آپ دیکھیں نا جہاں پر کوریا میں جنرل مکارتھے کو جس دن سیک کیا ہے ڈاکٹر صاحب, لیکن یہ بھی تو ایک بڑی بات ہے نا کہ جنگیں ہوتی رہتی ہیں اور اس جنگ میں ایسا کیسے ہو گیا کہ ایک ہی دن میں 20 جنرل جو ہیں ان کو شہید کیا گیا. 20 نہیں ہے, تعداد کم ہے. 20 نہیں ہے کائنڈلی 20 نہیں ہے, تعداد 6 کی ہے, 20 نہیں ہے. اور وہ ہلو جی آواز آ رہی ہے ڈاکٹر صاحب بولیں. تو 20 نہیں ہے, 6 کی تعداد ہے اور ان کے مقابلے میں جو ہے وہ جرنیل دوسرے دن اگلے ہی لمحے نیا جرنیل. اس کا مطلب آپ دیکھ لیں کہ ایرانی ایک قوم ہے جس کا ہر فرد جرنیل ہے. ایک جرنیل جائے تو دوسرا جرنیل کھڑا ہوتا ہے, دوسرا جائے تو تیسرا کھڑا ہوتا ہے, اور اسی صورت کے ساتھ, اسی طاقت کے ساتھ, اسی تسلسل کے ساتھ. کسی اور قوم میں ایسی بات ہے تو ہمیں بتائیں. اور اس سے بھرپور جوابی کاروائی کے لیے ڈاکٹر صاحب, ایک تو وہ سینئر چلو انہوں نے ہمارے شہید کر دیے, ایران کے شہید کر دیے, لیکن اس کے بعد جو آئے انہوں نے مزید اچھے طریقے سے پرفارمنس دی. یہ نہیں کہ انہوں نے پرفارمنس میں ڈاما ڈول ہو گیا کہ جی ہمارے وہ جرنیل کو انہوں نے جو قائد ہیں ملٹری قیادت جو تھی ان کو انہوں نے شہید کر دیے. انہوں نے پرفارمنس میں کوئی کمی آئی تو پھر ہمیں سوال اٹھانا چاہیے نا اس بات پہ. بہتر دیکھیں, ایک جرنیل کے مقابلے میں دوسرا جرنیل کھڑا تھا اور تمام علم تھا. دیکھو ہمارے ہاں یا دنیا میں آج کل یہ ہوتا ہے کہ رائٹ ٹو نو کے بنیاد پر کہ ایک جرنیل کو اگر توپوں کا علم ہے تو میزائلوں کا علم نہیں ہے, میزائلوں کا علم ہے تو سوشل میڈیا کا نہیں ہے, سوشل میڈیا کا ہے تو فلانی وار کا نہیں پتا. ایران کے ثابت ہوا کہ ہر جرنیل کو ہر چیز کا پتا ہے کہ میزائل کہاں سے مارنا ہے, آپ دوزے کہاں سے بھجوانی ہے, روکنا کیسے ہے, کتنے بجے کرنا ہے. انہوں نے ایک خاص بات, نماز ادا کی ہے, سلام پھیرا ہے, دعا کی ہے, اللہ کا نام لے کے میزائل مارے. ہر نماز کے بعد انہوں نے میزائل مارے. اچھا ڈاکٹر صاحب, آپ نے کہا کہ ایک جنرل کے بعد دوسرا آ جاتا ہے, دوسرا آ گیا, تو ایک جنرل کے بعد دوسرا آنا یہ تو ایک جذبہ ایمانی اس کو کہہ سکتے ہیں, لیکن اس کو حربی مہارت تو نہیں مان سکتے. نہیں, یہ حربی مہارت ہے کہ آپ ایک جرنیل کے مقابلے میں دوسرے جرنیل کو تیار کرتے ہیں. یہ بالکل حربی مہارت ہے کہ آپ یہ سوچ کے رکھتے ہو پہلے دن کہ ہمارا ایک جرنیل شہید ہوگا اور دوسرا شہید کھڑا ہوگا. یورپ میں یہ نہیں ہے. یورپ میں ایک جرنیل کو مناتے ہیں, اس کے مقابلے میں دوسرا نہیں مناتے, 10 آدمی اس کے گرد کھڑا کرتے ہیں اس کو بچانے کے لیے. ایران دنیا کا واحد ملک ہے جو اپنے جرنیل کی اس طرح حفاظت نہیں کرتا, اس کے مقابلے میں نئے جرنیل بناتا ہے اور اس جرنیل کو ایک ایک چیز بتاتا ہے کہ اگر جرنیل جائے گا تو دوسرا کھڑا ہوگا. یہ آپ فرانس کا یا امریکہ کا ایک جرنیل اگر مارا جائے تو دوسرا جرنیل جو ہے وہ اس کو 6 مہینے چاہیے اس کے مقام پر آنے کے لیے اور تمام علم لینے کے لیے کہ نیوکلیئر ہمارے کہاں ہے, توپ خانہ کہاں پر, ہیلی کہاں ہے, بیریئر کی کیا, اس کو 6 مہینے چاہیے علم لینے کے لیے. کہ ایران واحد قوم ہے جو قوم کے طور پہ اپنے لوگوں پہ اعتماد کرتی ہے اور اپنے جرنیلوں کو ٹرین کرتی ہے, ہر چیز بتا کے رکھتی ہے. اس میں کوئی فرق نہیں پڑا نا. آپ دیکھیں کہ کہیں بھی آپ کو نہیں ملا کہ کہیں پاز آیا ہو, وقفہ آیا ہو, یا وہ جرنیل نیا آنے والا جرنیل علم سے باخبر ہو, اس کو چیزوں کا نہ پتا ہو. تو یہ ایران نے قوم کا بتایا. اور یہ دیکھیں ایران نے عراق کے معاملے میں پھر ہاتھ ذرا آہستہ رکھا تھا, اس لیے رکھا تھا کہ اس طرف مسلمان ہیں, مسلمانوں کی وجہ سے ہاتھ ہلکا رکھا تھا. اب بھی ایران نے تھوڑا سا ہاتھ کو ہلکا رکھا. آئندہ اگر بات ہوئی نا پاکستان کے ساتھ انڈیا کی یا ایران کے ساتھ اسرائیل کی تو بس پھر توبہ کانوں کو ہاتھ لگاؤ اور پھر انہی کی تباہی یہاں سے ہوگی انشاءاللہ. ٹھیک ہے, بہت شکریہ ڈاکٹر عبدالودود قریشی صاحب, سینئر صحافی تجزیہ کار اور ستارہ امتیاز ہمارے ساتھ موجود تھے. اور
गफारी साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। डायरेक्टर न्यूज़ एंड करंट अफेयर सीनियर तर्जकार हमारे साथ मौजूद थे। नाजरीन, जो जर्नैलों की हम बात कर रहे थे, जिस तरह से जो है ईरान के जर्नैल जो है उनको शहीद किया गया, एक के बाद दूसरा आ जाता है। एक तो जज्बा ईमानी और दूसरा डॉक्टर साहब ने कहा कि ये हरबी महारत भी है, और अगर एक जर्नैल की जगह दूसरी जगह जो जर्नैल लेता है उसके लिए एक वक्फा होता है, एक स्पेस बन जाती है और टाइम लगता है। और ईरान ने जिस तरह से इसराइल को भरपूर जवाब दिया है और इसराइल की तबाही की है, जिस तरह से मिसाइल दागे और उनकी जो तनसीबात थे उनको निशाना बनाया, जो भी हदफ था वो पूरा किया। और उसके बाद से जब से अमेरिका ने भी हमला किया, और अमेरिका के हमले के बाद जो है वहां पर कोई असरात नजर नहीं आए और ताबकारी भी ना हुई। और आज ये खबरें मौसूल हो रही हैं कि अमेरिकी सदर और अमेरिकी मीडिया आमने सामने हैं और अमेरिकी सदर की हकीकत सामने आ चुकी है। नाज़रीन, इसके साथ ही उमर खताब वट्टू को दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।